को खुद भी परखें। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। जन्नती लाठी। दोस्तों, ये लाठी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वो मुक़द्दस लाठी है जिसको असाए मूसा कहते हैं। इसके ज़रिए आपके बहुत से उन मौजज़ात का ज़हूर हुआ जिनको कुरान मजीद ने मुख्तलिफ़ उन्वानों के साथ बार बार बयान फरमाया है। इस मुक़द्दस लाठी की तारीख़ बहुत पुरानी है, जो अपने दामन में सैकड़ों उन तारीख़ी वाक़यात को समेटे हुए है जिनमें इबरतों और नसीहतों के हज़ारों निशानात सतारों की तरह जगमगा रहे हैं, जिनसे अहले नज़र को बसीरत की रोशनी और हिदायत का नूर मिलता है। दोस्तों, ये लाठी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के कद के बराबर तकरीबन 10 हाथ लंबी थी, यानी 10 मीटर लंबी, और इसके सर पर 2 शाखें थीं जो रात में मशाल की तरह रोशन हो जाया करती थीं। ये जन्नत के दरख्त पीलू की लकड़ी से बनाई गई थी और इसको हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत से अपने साथ लाए थे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद ये मुक़द्दस लाठी हज़रात अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम को यके बाद दीगर बतौर मीरास मिलती रही, यहाँ तक कि हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को मिली, जो कौम मदियन के नबी थे। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र से हिजरत फरमाकर मदियन तशरीफ़ ले गए और हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी साहिबजादी हज़रत बीबी सफ़ूरा रज़ियल्लाहु अन्हा से आपका निकाह फरमा दिया और आप 10 बरस तक हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की खिदमत में रहकर आपकी बकरियां चराते रहे। उस वक्त हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने हुक्म खुदावंदी के मुताबिक आपको ये मुक़द्दस लाठी अता फरमाई। फिर जब आप अपनी ज़ौजाए मोहतरमा को साथ लेकर मदियन से मिस्र अपने वतन के लिए रवाना हुए और वादी मुक़द्दस मकाम तुवा में पहुँचे, तो अल्लाह ताला ने अपनी तजल्ली से आपको सरफराज फरमाकर मनसब रिसालत के शर्फ से सरबलंद फरमाया। दोस्तों, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इस लाठी के ज़रिए जो काम लिया करते थे, जो मदद करती थी ये लाठी, ये असा आपकी जो मदद करता था, उसमें इसको हाथ में लेकर आप इसके सहारे चला करते थे। उससे आप बातचीत कर कर दिल बहलाते थे और ये लाठी दिन में पेड़ बनकर, दरख्त बनकर आप पर साया करती थी। रात में इस लाठी की दोनों शाखें रोशन हो जाया करती थीं, मशाल की तरह जलती थीं और आपको रोशनी देती थीं। इसके ज़रिए आप अपने दुश्मनों, दरिंदों और सांपों को, बिच्छुओं को मारा करते थे। कुएं से जब पानी निकालना होता था मूसा अलैहिस्सलाम को, तो ये लाठी रस्सी बन जाया करती थी और इसकी जो दोनों शाखें थीं ऊपर, वो डोल बन जाया करती थीं। और ज़रूरत के वक्त जब आपको किसी फल खाने की ज़रूरत होती थी, मूसा अलैहिस्सलाम को जब कोई फल खाने की ज़रूरत होती थी, तो इस लाठी पर हस्ब ज़रूरत फल निकल आते थे। इसको ज़मीन में गाड़ देने से ज़मीन के अंदर से पानी निकलना शुरू हो जाया करता था। दोस्तों, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इस मुक़द्दस लाठी से ये काम निकालते रहे, मगर जब आप फ़िरौन के दरबार में हिदायत फरमाने के गरज से तशरीफ़ ले गए और उसने आपको जादूगर कहकर झुठलाया, तो आपके इस असा के ज़रिए बड़े बड़े मौजज़ात का ज़हूर शुरू हो गया, जिनमें से 3 मौजज़ात का तज़किरा कुरान मजीद ने बार बार फरमाया है, जो हम अब बयान करने के लिए जा रहे हैं। पहला मौजज़ा। दोस्तों, जो पहला मौजज़ा इस लाठी के ज़रिए हुआ, इसका वाक़या ये है कि फ़िरौन ने एक मेला लगवाया और अपनी पूरी सल्तनत के जादूगरों को जमा करके हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को शिकस्त देने के लिए मुकाबले पर लगा दिया। और इस मेले के अज़दहाम में जहां लाखों इंसानों का मजमा था, एक तरफ जादूगरों का हुजूम अपनी जादूगरी का सामान लेकर जमा हो गया और उन जादूगरों की फ़ौज के मुकाबले में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तन्हा डट गए। जादूगरों ने फ़िरौन की इज्जत की कसम खाकर अपने जादू की लाठियों और रस्सियों को फेंका, तो एकदम वो लाठियां और रस्सियां सांप बनकर पूरे मैदान में हर तरफ फुकारे मारकर दौड़ने लगीं और पूरा मजमा खौफ और हिरास में बदहवास होकर इधर उधर भागने लगा। और फ़िरौन और उसके तमाम जादूगर इस करतब को दिखाकर अपनी फतह के घमंड में और गुरूर के नशे में मदमस्त हो गए और जोश शादमानी से तालियां बजा बजा कर अपनी मसरत का इजहार करने लगे कि इतने में नागहां हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने खुदा के हुक्म से अपनी मुक़द्दस लाठी को उन सांपों के हुजूम में डाल दिया। तो ये लाठी एक बहुत बड़ा और निहायत हैबतनाक अज़दहा सांप बनकर जादूगरों के तमाम सांपों को निगल गया। ये मौजज़ा देखकर तमाम जादूगर अपनी शिकस्त का एतराफ़ करते हुए सजदे में गिर पड़े और बआवाज़ बुलंद ये ऐलान करना शुरू कर दिया कि
آمنا برب ہارون و موسیٰ، یعنی ہم سب حضرت ہارون اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے رب پر ایمان لائے۔ دوستو اس لاٹھی کا جو دوسرا بڑا معجزہ قرآن کریم میں بیان کیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ بنی اسرائیل کا اصل وطن ملک شام تھا، لیکن حضرت یوسف علیہ السلام کے دور حکومت میں یہ لوگ مصر میں آ کر آباد ہو گئے اور ملک شام پر قوم عمالقہ کا تسلط اور قبضہ ہو گیا، جو بدترین قسم کے کفار تھے۔ جب فرعون دریائے نیل میں غرق ہو گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے خطرات سے اطمینان ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ قوم عمالقہ سے جہاد کر کے ملک شام کو ان کے قبضے تسلط سے آزاد کرائیں۔ چنانچہ آپ 6 لاکھ بنی اسرائیل کی فوج لے کر جہاد کے لیے روانہ ہو گئے، مگر ملک شام کے حدود میں پہنچ کر بنی اسرائیل پر قوم عمالقہ کا ایسا خوف سوار ہو گیا کہ بنی اسرائیل ہمت ہار گئے۔ بنی اسرائیل کے جو لوگ تھے، موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے جو 6 لاکھ لوگ تھے، وہ ہمت ہار گئے اور جہاد سے منہ پھیر لیا۔ اس نافرمانی پر اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو یہ سزا دی کہ یہ لوگ 40 برس تک میدان طیٰ میں بھٹکتے اور گھومتے پھریں اور اس میدان سے باہر نہ نکل سکیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی ان لوگوں کے ساتھ میدان طیٰ میں تشریف فرما تھے۔ جب بنی اسرائیل اس بے آب و گیاہ میدان میں بھوک و پیاس کی شدت سے بے قرار ہو گئے تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا سے ان لوگوں کے کھانے کے لیے من و سلوہ آسمان سے اتارا۔ من شہد کی طرح ایک قسم کا حلوہ تھا اور سلوہ بھنی ہوئی بٹیریں تھیں۔ کھانے کے بعد جب یہ لوگ پیاس سے بیتاب ہونے لگے اور پانی مانگنے لگے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پتھر پر اپنی یہ لاٹھی مار دی تو اس پتھر میں سے 12 چشمے پھوٹ کر بہنے لگے اور بنی اسرائیل کے 12 خاندان اپنے اپنے ایک چشمے سے پانی لے کر خود بھی پینے لگے اور اپنے جانوروں کو بھی پلانے لگے، اور پورے 40 سال تک یہ سلسلہ جاری رہا۔ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ تھا جو اس لاٹھی اور پتھر کے ذریعے ظہور میں آیا۔ دوستو اس لاٹھی سے جو تیسرا بڑا معجزہ سامنے آیا جس کو قرآن کریم میں بیان کیا گیا ہے وہ یہ تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک مدت دراز تک فرعون کو ہدایت فرماتے رہے اور آیات معجزات کو دکھاتے رہے، مگر اس نے حق کو قبول نہیں کیا بلکہ اور زیادہ اس کی شرارت و سرکشی بڑھتی رہی، اور بنی اسرائیل نے کیونکہ اس کی خدائی کو تسلیم نہیں کیا اس لیے اس نے ان مومنوں کو بہت زیادہ ظلم و ستم کا نشانہ بنایا۔ اس دوران میں ایک دم حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وحی اتری کہ آپ اپنی قوم بنی اسرائیل کو اپنے ساتھ لے کر رات میں مصر سے ہجرت کر جائیں۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کو ہمراہ لے کر رات میں مصر سے روانہ ہو گئے۔ جب فرعون کو پتہ چلا تو وہ بھی اپنے لشکروں کو ساتھ لے کر بنی اسرائیل کی گرفتاری کے لیے چل پڑا۔ جب دونوں لشکر ایک دوسرے کے قریب ہو گئے تو بنی اسرائیل فرعون کے خوف سے چیخ پڑے کہ اب تو ہم فرعون کے ہاتھوں گرفتار ہو جائیں گے، اور بنی اسرائیل کی پوزیشن بہت نازک ہو گئی کیونکہ ان کے پیچھے فرعون کا خوخار لشکر تھا اور آگے موجیں مارتا ہوا دریا۔ اس پریشانی کے عالم میں حضرت موسیٰ علیہ السلام مطمئن تھے اور بنی اسرائیل کو تسلی دے رہے تھے۔ جب دریا کے پاس پہنچ گئے تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم فرمایا کہ تم اپنی لاٹھی دریا پر مار دو۔ چنانچہ جیسے ہی آپ نے دریا پر لاٹھی ماری تو فوراً ہی دریا میں 12 سڑکیں بن گئیں اور بنی اسرائیل ان سڑکوں پر چل کر سلامتی کے ساتھ دریا سے پار نکل گئے۔ اور فرعون جب دریا کے قریب پہنچا اور اس نے دریا کے سڑکوں کو دیکھا تو وہ بھی لشکروں کے ساتھ ان سڑکوں پر چل پڑا، مگر جب فرعون اور اس کا لشکر دریا کے بیچ میں پہنچا تو اچانک دریا موجیں مارنے لگا اور سب سڑکیں ختم ہو گئیں اور فرعون اپنے لشکروں سمیت دریا میں غرق ہو گیا۔ تو دوستو یہ تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام اور آپ کی لاٹھی کے واقعات، معجزات جو آج ہم نے اس ویڈیو میں بیان کیے۔ اگر آپ کو ہمارا ویڈیو اچھا لگا ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں، صدقہ جاریہ کی نیت سے اس ویڈیو کو شیئر کرنا نہ بھولیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔